भी दे दो, जाओ आयशा ले लो, आयशा भैया से पानी ले लो। और ये बैठी ना इधर अपने बाबा का सारा काम खराब कर रही है, ये मैंने अभी देखा। क्या कर रही हो? बाबा मारेंगे। सुबह के 6 बजे ही थे कि मेरी ड्यूटी शुरू हो गई, लेकिन आज दिल थोड़ा उदास था क्योंकि मेरे हस्बैंड ने कहा कि तुम अपना वक्त ज़ाया कर रही हो, तुम्हारा चैनल नहीं चलने वाला। क्या एक माँ और हाउसवाइफ होना काफ़ी नहीं कि हमें ऐसी ऐसी बातें भी सुनने को मिलती हैं? क्या हमारी मेहनत की कोई पहचान नहीं बन सकती? आज की वीडियो उन सब बहन भाइयों के लिए है जो समझते हैं कि घर में औरत करती ही क्या है। किचन से लेकर एक बच्चे की पढ़ाई तक एक माँ का दिन कभी ख़त्म नहीं होता। आज दिखाऊंगी कि मैं कैसे अकेले सब कुछ संभालती हूँ। नाश्ता बनाना सिर्फ एक काम नहीं, एक जिम्मेदारी है। हर किसी की पसंद अलग होती है, किसी को अंडा फ्राई खाना होता है तो किसी को पराठा जो है वो कड़कड़ा सा खाना होता है। हम औरतें गर्मी में चूल्हे के सामने खड़ी रहती हैं ताकि सब सुकून से खाएं। कभी कभी सोचती हूँ कि अगर मैं एक दिन ना उठूं तो क्या ये घर चल पाएगा? शायद नहीं, लेकिन फिर भी हमारी थकावट किसी को नज़र नहीं आती। बहुत सारे लोग, बहुत सारे रिलेटिव समझते हैं अकेली रहती है, मज़े में रहती है, 2 रोटियां ही तो बनानी होती हैं। लेकिन इस नाश्ते के पीछे मेरी नींद, हमारी थकावट और हमारा खुलूस होता है। आज नाश्ता बनाते हुए बस यही सोच रही थी कि क्या मेरी इस मेहनत की कोई पहचान बन पाएगी? क्या आप लोग मुझे सपोर्ट करेंगे? काम करते करते अक्सर अपना ख्याल ही नहीं रखा जाता। कभी ठंडी चाय पीनी पड़ती है तो कभी खाना खाना ही भूल जाती हूँ। लेकिन जब मेरा बेटा कहता है मामा यू आर द बेस्ट, तो सारी थकावट उतर जाती है। यही मेरी कामयाबी है, चाहे दुनिया मुझे सिर्फ हाउस वाइफ ही क्यों ना कहे। सुबह के नाश्ते का वक्त ऐसा होता है जैसे एक औरत जंग के महाज पर खड़ी हो, जिसे एक ही वक्त में मुख्तलिफ काम करने होते हैं। और जिनके बच्चे फीड पर हों, मेरे ख्याल में वो माएँ तो बहुत ज़्यादा ही थकी हुई होती हैं। सारी रात बच्चों को फीड कराकर और उठकर उन्हें संभालना और उनके साथ साथ नाश्ता बनाना और बच्चों को होम स्कूलिंग देना। नाश्ता बनाते हुए, किचन में काम करते हुए मैं यही सोच रही होती हूँ कि पूरा शहर इस वक्त सो रहा होता है, लेकिन एक माँ का और एक हाउस वाइफ की ड्यूटी का अलार्म कभी भी ऑफ नहीं हो सकता। चाय की ये पत्ती जब तक रंग नहीं छोड़ती मज़ा नहीं आता। और हम औरतें भी बिल्कुल इस चाय की पत्ती जैसी हैं, सारा दिन काम की गर्मी में जलती हैं ताकि घर वालों की जिंदगी में सुकून का रंग ला सकें। कभी कभी तवे की तपिश से हाथ जल जाता है तो कभी कभी जल्दबाजी में उंगली भी कट जाती है, लेकिन हमें उफ तक नहीं कहना। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि अगर हम थक कर बैठ गए तो हमारे बच्चे और हस्बैंड भूखे ही रह जाएंगे। हम औरतें हमेशा ठंडी चाय ही क्यों पीती हैं? क्योंकि सबको गरम गरम खाना जो खाना होता है और उसी चक्कर में हमारी अपनी बारी सबसे आखिर में आती है। लेकिन क्या मेरा वजूद सिर्फ इस किचन तक ही है? आज मैं आप सबसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ, क्या एक हाउसवाइफ का अपना कोई ख्वाब नहीं हो सकता? क्या हमारी पहचान सिर्फ सालन और रोटी तक ही है? जब मैं YouTube पर वीडियो डालती हूँ तो मैं सिर्फ वक्त ज़ाया नहीं कर रही होती, मैं अपने उन दबे हुए ख्वाबों को दोबारा जिंदा कर रही होती हूँ। मैं चाहती हूँ कि जब मेरा बेटा बड़ा हो तो वो कहे कि मेरी माँ ने सिर्फ घर नहीं संभाला, उसने अपनी एक अलग पहचान भी बनाई थी। मैं थकी हुई ज़रूर हूँ मगर हारी हुई नहीं हूँ। अगर आप भी मेरी तरह अपने ख्वाबों को फिर से जीना चाहती हैं तो इस सफ़र में मेरा साथ भी ज़रूर दीजिएगा। अच्छा, बहुत सारे लोग समझते हैं कि हाउस वाइफ की ज़िंदगी सुकून की होती है, घर में रहो, खाओ पियो और घर संभालो, लेकिन कोई उन दबी हुई ख्वाहिशात को कभी नहीं पूछता जो हर सुबह चूल्हे की आग में जलती है। मैं जब जब किचन में काम करती हूँ, जब जब मैं रोटी तवे पर फैलाती हूँ तो मुझे भी अपनी वो पुरानी किताबें याद आती हैं, वो शौक याद आते हैं जो मेरी आंखों में चमका करते थे। आज उन आंखों में सिर्फ प्याज का धुआं है या थकावट है। मेरे हस्बैंड कहते हैं कि तुम्हारा चैनल नहीं चलना, वक्त ज़ाया मत करो। उन्हें लगता है ये सिर्फ एक वीडियो है, मगर मेरे लिए ये मेरा आखिरी ख्वाब है, वो ख्वाब जो मैंने अपने लिए देखा है। मैं आज उन सब औरतों से ये बात कहना चाहती हूँ जो घर के कामों में अपनी ज़ात को भूल चुकी हैं। आप सबके ख्वाब ज़ाया नहीं हुए। अगर आपको पेंटिंग पसंद है, अगर आपको लिखना पसंद है, या अगर आप मेरी तरह यूट्यूब पर अपनी बात कहना चाहती हैं तो ज़रूर करें। दुनिया कहेगी आप वक्त ज़ाया कर रही हैं, लेकिन याद रखें जो इंसान अपने लिए वक्त नहीं निकाल सकता वो दूसरों को खुशी कैसे देगा? नाश्ता बन जाने का मतलब ये नहीं कि मेरी ड्यूटी ख़त्म हो गई। असली इम्तिहान तो अब शुरू होता है। बच्चों को नींद से जगाना, उसे टेबल तक लाना और फिर उसकी पसंद नापसंद के नखरे उठाना। मम्मा अंडा ठंडा है, मम्मा पराठा सख्त है, मम्मा चाय में चीनी नहीं है। एक हाउसवाइफ का दिमाग, एक माँ का दिमाग हर वक्त
کمپیوٹر کی طرح چلتا ہے کہ کوئی کیسے اپنے بچے کو پیٹ میں 2 نوالے ڈالوں تاکہ وہ دن بھر کی پڑھائی اور کھیل کود کے لیے تیار رہے۔ اب یہاں پر اصلی امتحان شروع ہوا ہے ہوم سکولنگ کا۔ آج کل کے دور میں بچوں کی پڑھائی اتنی مہنگی ہے کہ ایک عام انسان کے لیے مشکل ہو گیا ہے۔ میں اپنے بیٹے کو خود پڑھاتی ہوں تاکہ اس کی بنیاد مضبوط ہو۔ ایک ماں ہونے کے ناطے میری کوشش ہے کہ میں اسے صرف کتابی کیڑا نہ بناؤں بلکہ ایک اچھا انسان بناؤں۔ میرا دل چاہتا ہے مجھے جو اسکل آتی ہے میں ہر وہ اسکل اپنے بیٹے کو سکھاؤں۔ بچوں کو پڑھانا کوئی آسان کام نہیں، بہت صبر چاہیے ہوتا ہے۔ کبھی وہ ضد کرتا ہے، کبھی میرا سر درد کرتا ہے، لیکن پھر بھی رکتی نہیں، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ اگر آج میں نے ہمت ہار دی تو کل میرا بیٹا بھی پیچھے رہ جائے گا۔ اور سب سے مشکل تب لگتا ہے اسپیشلی جب آپ خود تھکی ہوئی ہوں، لیکن میں چاہتی ہوں کہ میرا بیٹا مجھ سے بہتر بنے۔ میں اسے صرف کتابیں نہیں پڑھاتی بلکہ صبر اور محنت کرنا سکھاتی ہوں۔ ہوم سکولنگ میں پیسے تو بچتے ہیں لیکن ماں کا صبر بہت خرچ ہو جاتا ہے۔ کیا آپ بھی اپنے بچوں کی ضد سے تنگ آ جاتی ہیں؟ مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ کیا آپ بھی اپنے بچوں کو خود پڑھاتی ہیں یا انہیں ٹیوشنز بھیجتی ہیں یا اسکول بھیجتی ہیں؟ لوگ سمجھتے ہیں کہ ماں تو صرف کھانا ہی بنانا جانتی ہے۔ نہیں، ماں تو ایک ٹیچر ہے، ایک ڈاکٹر ہے، ایک دوست ہے۔ آج میں اپنے بیٹے کو صرف میتھس نہیں سکھا رہی، اسے یہ سکھا رہی ہوں کہ محنت کبھی ضائع نہیں جاتی، چاہے وہ میری یوٹیوب کی محنت ہو یا اس کی پڑھائی کی محنت ہو۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں اسے اسکول بھیج دیا کرو، اسے ٹیوشن بھیج دیا کرو۔ جب میں اسے پڑھاتی ہوں تو مجھے بھی اپنا وقت یاد آتا ہے کہ میرے بھی کچھ خواب تھے، شادی ہوئی، گھر سنبھالا، بچے ہوئے اور میرے خواب کہیں پرانی کتابوں کی طرح دراز میں دب گئے۔ کچن کے برتن ابھی سنک میں ہی پڑے ہیں مگر میری پریورٹی بدل گئی ہے۔ کبھی یہ اے غلط لکھتا ہے تو کبھی اس کا دھیان کھلونوں میں چلا جاتا ہے۔ پڑھاتے پڑھاتے اکثر مجھے خیال آتا ہے کیا میں اپنے بچے کو وہ سب دے پاؤں گی جو میں نے اپنے لیے سوچا تھا؟ میں ایک ہاؤس وائف ہوں، شاید دنیا کی نظر میں میری اپنی کوئی ڈگری یا نوکری میں نے نہیں رکھی، مگر اپنے بیٹے کے لیے میں دنیا کی سب سے بڑی ٹیچر ہوں۔ جب یہ مجھ سے سوال پوچھتا ہے کہ ماما آپ اتنا کام کیسے کر لیتی ہیں، تو میری ساری تھکاوٹ پل بھر میں ختم ہو جاتی ہے۔ یہ تو میرا خواب ہے کہ میرا بیٹا مجھ سے صرف پڑھنا نہ سیکھے بلکہ یہ سیکھے کہ محنت کیسے کرنی ہے۔ میں اسے اس کی ٹیچر بن کر نہیں پڑھاتی، میں اسے اس کی دوست بن کر پڑھاتی ہوں۔ جب وہ تھک جاتا ہے تو ہم دونوں ایک 2 منٹ کا بریک بھی لے لیتے ہیں، ہم باتیں بھی کرتے ہیں۔ ہوم سکولنگ کا سب سے بڑا فائدہ یہی ہے کہ بچہ ڈرتا نہیں ہے، وہ کھل کر سوال پوچھتا ہے۔ مجھے بہت سارے یہ لوگ سوال کرتے ہیں کہ آپ آن لائن کلاس کیسے دلواتی ہیں اپنے بچے کو۔ میرا جواب یہی ہے کہ ہر ماں چاہتی ہے کہ اس کا بچہ بہترین تعلیم پائے، لیکن ہر کسی کے پاس مہنگے اسکولز کی فیس نہیں ہوتی۔ میں چاہتی ہوں کہ جو صبر اور طریقہ میں اپنے بیٹے کے لیے استعمال کرتی ہوں وہی دوسروں کے بچوں کو بھی دوں۔ آج کا سبق ختم ہوا لیکن ماں کی سیکھ کبھی ختم نہیں ہوتی۔ اگر آپ کو میرا پڑھانے کا طریقہ، کام کرنے کا طریقہ پسند آیا تو کمنٹ میں گریٹ جاب ضرور لکھ دیجیے۔ آپ کا ایک کمنٹ مجھے اور ہمت دیتا ہے۔ برش کر رہے تھے۔ بال انگلش میں بال کو کہتے ہیں۔ اگر آپ کل انگلش بولیے تو ہیئر کو بولو بال۔ یہ تو ہو گیا یس، لیونگ تھنگز اور نان لیونگ تھنگز، یہ ہو گیا نا۔ اب ہم اگلا دیکھتے ہیں کہ آج کیا ملا۔ یہ لو بس نیچے، چلو آ جاؤ۔